दे दिल सब सुन रहे हो आवाज यहोवा दी। ना पत्थर मांगर अपना दिल बनाओ तू सीवी। ना पत्थर मांगर अपना दिल बनाओ तू सीवी। आइए हम खुदावंद के जिंदा और लातब्दील कलाम की जानब अपनी तवज्जो मबसूल करेंगे। नए अहदनामा में से मुक़द्दस पौलुस रसूल की जानब से लिखा गया गलातियों के नाम पहला खत और उसका 5वां बाब और उसकी 6वीं, 7वीं और 8वीं आयत जो है वो पढ़ेंगे और हमारे अजीज भाई यूनुस इकबाल फतमा इस तलावत को हमारी खातिर करें। मसीह खुदाम में आप सबकी सलामती हो। खुदाम के पाक कलाम में से पढ़ेंगे पहला करंथियों उसका 5 बाब 6 से 8 आयत तक। पहला करंथियों उसका 5 बाब 6 से 8 आयत तक। तुम्हारा फख्र करना खूब नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गूंदा हुआ आटा बन जाओ। चुनाचा तुम बेखमीर होकर हो, क्योंकि हमारा भी फजा यानी मसीह कुर्बान हुआ। बस आओ हम ईद करें, ना पुराने खमीर से और ना बदी और शरारत के खमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई की बेखमीर रोटी से। खुदाम के पाक कलाम को पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत हो। आइए हम अपने कदमों पर खड़े होंगे और कलाम मुक़द्दस की तशरीह और तनवीर जो है उसे कंसीव करने के लिए अपने आप को खुदा के सुपुर्द करेंगे। खुदावंद आसमानी प्यारे मेहरबान बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं तेरे मुक़द्दस कलाम के लिए, तेरी दिलकश सुहानी और बड़ी ही कुदरत वाली आवाज के लिए, जिसके वसीले से तूने कायनात की एक एक चीज को बुलाया, आप मौजूद हो गई। तेरे मुजस्सम कलाम के लिए जो आसमान से जमीन पर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाग के अकलोते का जलाल। भाई खुदा इस तहरीरी कलाम के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं जो इस किताब मुक़द्दस की सूरत में हमारे पास मौजूद है, जहां से हम अपनी जरूरत के वक्त और अपनी उस सिचुएशन के मुताबिक जो वक्त है इससे रहनुमाई आगाही हासिल कर सकते हैं। तमाम असीम पाक और मुक़द्दस लोगों के लिए तेरा शुक्र करते हैं जिनको एक खुदावंद ने इसे तस्नीफ करने के लिए इस्तेमाल किया, जिन्होंने अपने आप को पूरे तौर पर डिवोट कर दिया। और आज खुदावंद ये कलाम हमारे पास मौजूद है। जब जब हम इस
उसको पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो एक खुदावन हम इससे जिंदगी की बातें और हमेशा की जिंदगी हासिल करते हैं। आज भी एक खुदावन तो अपने लोगों की रहनुमाई कर इस कलाम मुक़द्दस के वसीले से हम बरकत पाए, कुव्वत पाए, और एक खुदावन इस जहां की तमाम मुबारक पर बने और रोशनी हासिल करें और उस नूर में चलते रहें। ऐ खुदावन मेरी मदद फरमा, मेरा चारा साज हो, ताकि खुदावन तेरे मुक़द्दस कलाम तेरे पास रूह की रहनुमाई के साथ, उन्हीं ख्यालों के साथ, उन्हीं सोचों के साथ, जैसे तू और मेरा बाप रूह चाहता है, तेरे लोगों के सामने बयान कर सको। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं कि तू ये सब कुछ करने पर काबिल है, क्योंकि हम ये मानते हैं अपने मुनज्जिम तेरे प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के वसीले से। आमीन। मेहरबानी से तशरीफ रखें। मेरे अजीजों, आज का तिलावत का हवाला जो है, इसका आगाज मुक़द्दस पौलुस रसूल जो है कुरिन्थुस की कलीसिया को एक ताकीद, एक नसीहत, एक झिड़की के साथ जो है उसका आगाज करते हैं। अब छठी आयत अगर आपके सामने किताब मुक़द्दस जो है वो खुली हुई है तो लिखा है तुम्हारा फख्र करना भूल नहीं। यानी कहते थे ये बात जो है उन्होंने गुस्से और मोहब्बत के मिलाप इम्तजाज के साथ जो है वो बयान की है कि तुम्हारा फख्र करना भूल नहीं है। जैसे हम किसी को जो है कोई चीज जो है वो रिवाइज करते हैं, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी बात जो अच्छी नहीं है। और अगर आप जो है 5वें बाब की पहली आयत जो है उसमें एक गुनाह है, एक वाकया है, एक शख्स है जिसके बारे में खुदावंद जो है वो बयान कर रहे हैं। लिखा है यहां तक सुनने में आया है कि तुम में हरामकारी होती है, बल्कि ऐसी हरामकारी जो गैर कौमों में ही नहीं होती। वो कैसी है? नीचे लिखा हुआ है चुनाचे मैं तुमसे एक शख्स, चुनाचे तुम में से एक शख्स अपने बाप की बीवी रखता और तुम अफसोस तो करते नहीं, ताकि जिसने ये काम किया वो तुम में से निकाला जाए। और वही जुमला जो छठी आयत से शुरू होता है लिखा है बल्कि क्या करते हो? शेखी मारते हैं। शेखी कैसी शेखी मारते हैं? तो साढ़े च भी को बंदा है डिंगा गया, बड़े फख्र से बयान करते हैं। तो यही बात छठी है, तुम्हारा फख्र करना भूल नहीं। और मेरे अजीजों, फिर वो इस बात को बयान करते थे। यहां पर ये जो गुनाह है उसे पिन पॉइंट करने के बाद लिखा है कि ये कैसी बात है। शायद ये खातून जो है उसकी हकीकी मां नहीं बल्कि स्टेप मदर है, लेकिन फिर भी वो उसके बाप की बीवी है। और मेरे अजीजों, उसके बाद एक बुलावा जो खुदावंद का बंदा मुक़द्दस पौलुस रसूल जो है वो कहते हैं, और तवज्जो जो है वो उसकी तरफ जो है वो लगाना चाहते हैं। और वो यहाँ पर कहते हैं ताकीदी जुमला जो है वो क्या है? क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर सारे गूंधे हुए आटे को
खमीर कर देता है। मेरे अजीजों, खमीर जो है हम सब इसके मुताबिक जानते हैं, ये गुनाह को पेश करता है। गुनाह जो यहां पर मुकद्दस पौलुस रसूल कहते हैं कि थोड़ा सा खमीर, इट मीन्स कि गुनाह छोटा हो या गुनाह बड़ा हो, वो खमीर की मानद है। क्रिश्चियंस में बाइबल मुकद्दस का खुदा जो है वो किसी को भी गुनाहे कबीरा या गुनाहे सगीरा नहीं मानते। जो गुनाह है वो गुनाह। इसलिए मेरे अजीजों, यहां पर खुदावंद का बंदा जो है वो कहता है कि पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो, ताकि ताजा गुंदा हुआ आटा बन जाओ। ताजा गुंदा हुआ आटा जो है, बहनें जानती हैं, जब वो आटा गूंदती हैं तो आटा जो है, ताजा गुंदा हुआ आटा जो है वो किस तौर से जो है उसकी सूरत होती है, उसका टेस्ट जो है वो क्या। इसी तरह ताजा गुंदा हुआ आटा जब खुदावंद के लोगों को कहा जा रहा है तो इट मीन्स उनके अंदर जो टेस्ट है वो खुदा की तवक्को और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक होना चाहिए। जब वो बात करें, जब वो किसी से गुफ्तगू करें, जब वो किसी से मिले, तो वो टेस्ट जो है, ताजा गुंदे हुए आटे का टेस्ट जो है वो दूसरे तक पहुंचे। और मेरे अजीजों, उसके बाद खमीर जो है जहां गुनाह को पेश करता है, वहां ना सिर्फ गुनाह को बल्कि वो उस सरिश्त को भी बयान करता है जो गुनाह जैसी है, उस तबीयत को, उस नेचर को भी बयान करता है जिसके अंदर शायद गुनाह जो है उसका इर्तिकाब तो नहीं हुआ बल्कि नीयत जो है उसमें मौजूद है। और मेरे अजीजों, याद है उसे भी पेश करता है जो उस गुनाह के, वो गुनाह तो नहीं कर रहे, उस गुनाह के मुर्तकब तो नहीं हुए, लेकिन उस गुनाह में शरीक जरूर है, उसके साथी हैं या उसे जानते हैं। क्योंकि यहां पर लिखा है तुम अफसोस तो करते नहीं, यानी वो शख्स मौजूद है और तुम अफसोस भी नहीं करते। इट मीन्स कि तुम उसके साथ जो है वो शरीक हो, तुम अफसोस भी नहीं करते ताकि जिसने ये काम किया है वो तुम में से निकाला जाए। और यहां पर यही खमीर की बात है कि ऐसी श्रेष्ठ रखने वाले, उसको पसंद करने वाले या फिर पसंद ना भी करते हों, उसके साथ जो है मेल मिलाप रखने वाले जो हैं उनको भी यहाँ पर जो है इस बात के लिए तबाह किया गया है कि वो भी इस खमीर को जो है वो निकाल दें। मेरे अजीजों, इस खमीर के बारे में एक और डिटेल और तफसील जो है वो खुदावंद यीशु मसीह ने जो है वो पेश की है। अगर आप जो है मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस उसका 16वां बाब जो है वो निकालें तो वहां पर जो है खुदावंद यीशु मसीह जो है वो इस खमीर के मुतल्लक बड़ी ही खूबसूरत एक और जो है वो बयान करते हैं। और अगर आपने निकाल लिया है तो मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 5वीं आयत से लिखा है, और शागिर्द पार जाते वक्त रोटी साथ लेना भूल गए। यीशु ने उनसे कहा, खबरदार, फरीसियों और सदूकियों के खमीर से होशियार रहना। वो आपस में चर्चा करने लगे कि हम
روٹی نہیں لائی۔ یسوع نے یہ معلوم کر کے کہا، کیا کم اعتقاد ہو، تم آپس میں کیوں چرچا کرتے ہو کہ ہمارے پاس روٹی نہیں؟ کیا اب تک نہیں سمجھے؟ اور ان 5000 آدمیوں کی 5 روٹیاں تم کو یاد نہیں؟ اور نہ یہ کہ کتنی ٹوکریاں اٹھائیں، اور نہ ان 4000 آدمیوں کی 7 روٹیاں، اور نہ یہ کہ کتنے ٹوکرے اٹھائے۔ کیا وجہ ہے کہ تم یہ نہیں سمجھتے کہ میں نے تم سے روٹی کی بابت نہیں کہا؟ فریسیوں اور صدوقیوں کے خمیر سے خبردار رہو۔ یہاں پر جو ہے ایک اور ڈیٹیل، ایک اور تفصیل، ایک اور تشریح جو ہے خداوند یسوع مسیح بیان کرتے ہیں۔ یہاں گناہ جو ہے وہ خمیر کو یعنی گناہ کو پیش کرتا ہے، اور گناہ والی سرشت اور طبیعت کو پیش کرتا ہے۔ وہاں خداوند یسوع مسیح جو ہے ہماری توجہ ایک اور طرف دلاتے ہیں کہ یہ خمیر جو ہے یہ جھوٹی تعلیم کو، بدعات کو جو ہے وہ پیش کرتا ہے۔ یعنی ایسے لوگ، ایسے استاد جو اس دنیا میں رہتے ہوئے بائبل مقدس جو ہے اسے اپنے ہاتھوں میں رکھتے ہوئے ایسی تعلیم دیتے ہیں جو بائبل مقدس کے مطابق نہیں ہے، یعنی جھوٹی ہے اور اس میں بدعت ہے، وہ ہمیں خداوند سے دور لے جاتی ہے۔ اور میرے عزیزو یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ آدھا سچ جو ہے یہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ یہی بات جو ہے وہ آغاز میں ابلیس نے جو ہے وہ ہوا سے کی، یعنی اس نے آدھا سچ اور آدھا جھوٹ جو ہے اسے مکس کر کے پیش کیا۔ اور میرے عزیزو یہاں خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ یہی بیان کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے خداوند کا بندہ مقدس پولس رسول جو ہے وہ حکم ہے آخر میں کہ گناہ اور گناہ کی سرشت کو جو ہے وہ نکال دو، بالکل جو ہے وہ نکال دینا۔ بہت دفعہ جو ہے ہم گناہ کو جو ہے وہ دبانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ دبا تو جاتا ہے لیکن کہاں رہتا ہے؟ ہمارے اندر کہیں موجود رہتا ہے۔ یا پھر کبھی کبھی جو ہے ایسے گناہ ہیں جن پر ہم نے پاس ورڈ لگایا ہوتا ہے، اور جب وہ ہمیں ہی معلوم ہے، اور جب وہ پاس ورڈ جو ہے وہ ہم ہی کھول سکتے ہیں۔ میرے عزیزو ایسے گناہ شاید دوسروں کو نہ پتا ہو، لیکن خداوند کا باپ جو ہے وہ جانتا ہے۔ اس لیے خداوند کا بندہ کہتا ہے کہ پورے طور پر اس خمیر کو جو ہے وہ اپنی زندگیوں سے نکال دے، ڈیلیٹ کر دے، اس سے پاک صاف ہو جائے۔ اور ان تمام باتوں کو کرتے ہوئے جو ہے ایک خوبصورت ٹرن ہے جو یہاں پر موجود ہے، لکھا ہے چنانچہ تم بے خمیر ہو کیونکہ ہمارا بھی فسح یعنی مسیح قربان ہوا، آؤ بس آؤ ہم عید کریں۔ اور ہمیں پھر وہ بائبل مقدس کی تاریخ جو ہے اس میں لے جاتا ہے، پرانے عہد نامے کے اس ایونٹ اور واقعے پر جہاں پر خداوند جو ہے وہ ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، جہاں مقدس پولس جو ہے ہمیں قوت دینا چاہتے ہیں کہ یہ خمیر جو ہے ہم نکال سکتے ہیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے۔ خدا جو ہے ہمارا پورا مددگار ہے، وہ ہمیں قوت دیتا ہے، طاقت دیتا ہے تاکہ ہم اس خمیر کو نکال دیں۔ اور وہ ہماری توجہ جو ہے وہ فسح کی جانب جو ہے لے کر جاتا ہے۔ اگر آپ جو ہے خروج کی کتاب اور اس کا 12واں باب جو ہے وہ میرے ساتھ نکالیں، ایک نہایت ہی دلچسپ واقعہ ہے، اور وہاں پر بڑی غور طلب باتیں ہیں جن سے ہم حوصلہ پا سکتے ہیں، جن سے ہم قوت پا سکتے ہیں، اور خداوند کی قدرت جو ہے
اسے محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ نے نکال لیا ہے تو یہاں پر لکھا ہے 12واں باب اور اس کی 12ویں آیت، اس لیے کہ میں اس رات ملک مصر میں سے ہو کر گزروں گا اور انسان اور حیوان کے سب پہلوؤں کو جو ملک مصر میں ہیں ماروں گا، اور مصر کے سب دیوتاؤں کو بھی سزا دوں گا، میں خدا ہوں۔ میرے عزیزو، آپ اس واقعے سے بخوبی واقف ہیں، لیکن یہاں پر چھوٹی چھوٹی چیزیں ایسی ہیں جب ہم ان کی تشریح میں، ان کی تفصیل میں جاتے ہیں تو خداوند کا کلام جو ہے وہ ہمیں حوصلہ دیتا ہے۔ خداوند جو یہوہ خدا ہے وہ اپنے لوگوں کی خاطر، اس قوم کی خاطر جو چنیدہ قوم ہے، جو اس کے لیے بہت قیمتی ہے، اس کی خاطر جو ہے وہ آسمان سے اتر آیا ہے اور ملک مصر میں داخل ہو گیا ہے، اور لکھا ہے میں رات کو ملک مصر میں اتر آؤں گا۔ میرے عزیزو، اور جب خداوند یہ کہتا ہے تو اس کے بعد جو ہے انہیں کچھ باتیں جو ہیں وہ کرنے کو یہاں پر بتائی گئی ہیں۔ لکھا ہے کہ تم کیا کرنا، میں جب اتروں گا تو پھر میں کیا کروں گا، انسان اور حیوان کے پہلوٹوں کو، نہ صرف ان کو بلکہ مصر کے تمام دیوتاؤں کو بھی سزا دوں گا۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ ان پر 10 آفتیں جو ہیں وہ نازل ہوئیں، اور ایک ایک آفت جو ہے وہ ان کے دیوتا سے تعلق رکھتی ہے، ایک ایک آفت جو ہے ان کے بھگوانوں کو پیش کرتی ہے۔ جب مینڈک جو ہے وہ چاروں طرف اتر آتے ہیں تو ان کا ایک دیوتا جو ہے وہ مینڈک کی شکل و صورت کا تھا۔ اب وہ مصیبت میں ہیں کہ یہ دیوتا جو ہے وہ ہمارے گھروں میں آ گیا ہے، نہ وہ ان کو نکال سکتے ہیں، نہ مار سکتے ہیں، اور نہ ان کے ساتھ کوئی ایسا برا سلوک، کیونکہ وہ ان کا دیوتا ہے، ان کا خدا ہے۔ میرے عزیزو، اور لکھا ہے کہ شرط کیا ہے، شرط یہاں پر لکھی ہے کہ تم پہلے مہینے کی 10ویں تاریخ کو ایک برا لینا ہے اور اس برے کو ذبح کرنا ہے اور اسے آگ پر بھون کر کھانا ہے، اور اس کا خون جو ہے باسن میں جمع کرنا اور اپنے چوکھٹوں پر جو ہے وہ لگا لینا ہے۔ اور جب تم یہ کرو گے تو پھر کیا ہوگا، نتیجہ یہ نکلے گا کہ وبا تمہارے پاس پھٹکنے کی نہیں۔ یہاں پر جو ہے 13ویں آیت کا آخری حصہ ہے، اور لکھا ہے اور جن گھروں میں تم ہو ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ہوگا، اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا، اور جب میں مصریوں کو ماروں گا تو وہ بات تمہارے پاس پھٹکنے کی نہیں۔ میرے عزیزو، یہ لفظ جو ہے بڑا غور طلب ہے۔ جب ہم زبور کی کان میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہے کہ کوئی وبا تیرے خیمے کے پاس سے گزرے گی نہیں، پھٹکنے کی نہیں، وہاں آ بھی نہیں سکتی، کوئی جو ہے وہ تباہی نہیں آئے گی، نہ جاتی پائے گی۔ اس لیے میرے عزیزو، یہاں پر خداوند جو ہے وہ حوصلہ دیتا ہے، لیکن یہ کب ہوگا؟ لکھا ہے کہ اپنے گھروں میں سے سارے کا سارا خمیر جو ہے وہ آپ نے نکالنا ہے، گھروں میں کچھ بھی خمیر نہ ہو، اور پھر 14ویں سے لے کر 21ویں تاریخ تک جو ہے بے خمیری روٹی جو ہے وہ کھانی ہے۔ جب ہم 14 سے 21 جو ہے تو یہ 7 دن بنتے ہیں، اور 7 جو ہے وہ قابلیت کا عدد ہے، یعنی پوری لائف جو ہے تمہاری
کہ وہ بات ہمارے پاس ہٹنے کو نہیں، اور جب خداوند یہ کام کر رہا ہوگا ان کے پہلوٹے جو ہیں وہ مر رہے ہوں گے، حیوانوں کے، انسانوں کے اور فرعون کے، تو لکھا ہے کہ کتا بھی نہیں بھونکے گا، یعنی پورا اطمینان جو ہے وہ وہاں پر تمہارے خیموں میں، تمہارے گھروں میں موجود ہوگا۔ اور اس کے بعد ایک اور شرط لکھی ہے کہ جب یہ کام ہو رہا ہوگا تو گھر سے باہر نہ نکلنا، یعنی صبح تک آپ نے گھروں سے باہر نہیں نکلنا۔ آپ کی گھروں کی چوکھٹوں پر جو ہے اس برے کا خون لگا ہوا ہونا چاہیے، اور گھروں کے اندر رہنا ہے، گھروں سے باہر نہیں نکلنا۔ جب یہ مصیبت، جب یہ عدالت جو ہے وہ ہو رہی ہوگی، جب یہ طوفان اور آندھی جو ہے وہ بڑے زور کے ساتھ چل رہی ہوگی، تو آپ نے گھروں سے نہیں نکلنا۔ بہت دفعہ جو ہے ہم جس معاشرے میں، جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، وہاں ہمارے کچھ دوست بن جاتے ہیں، اور جب ان پر مصیبت، دکھ یا تکلیف کی ایسی بات، تو ہمیں ان کی محبت یاد آتی ہے، ان کی دوستی یاد آتی ہے، تو شاید یہ دل بھی کرے کہ ان سے پوچھنے چلے جائیں یا ہم کہاں مدد کرنے چلے جائیں، لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ آپ نے ان گھروں سے جن کے اندر موجود ہو وہاں سے نہیں نکلنا۔ اور میرے عزیزو، اگر کوئی نکلے اور ان میں سے کسی ایک حکم کو توڑے، وہ لکھا ہے کہ وہ قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ میرے عزیزو، اگر آپ جو ہے اس پر غور کریں تو مقدس پالوس رسول اس بات کو ہمارے سامنے پیش کرنے کے بعد لکھا ہے کہ ہمارا بھی فسا قربان ہوا، پس آؤ ہم بھی کیا کریں، عید کریں، اور ہمارا فسا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ عہد قدیم میں یہوہ خدا جو ہے وہ مصر کے اندر جو ہے وہ اتر آیا، لیکن جب وقت پورا ہوا تو خداوند یسوع مسیح جو حقیقی برہ ہے وہ آسمان سے دنیا کے مصر میں جو ہے وہ اتر آتا ہے، اور ہماری خاطر جو ہے وہ سر پہ کانٹوں کا تاج پہنتا ہے، اس کی پشت پر کوڑے لگائے جاتے ہیں، اور اس کا بلڈ جو ہے وہ بہتا ہے، اور وہ خون جو ہے وہ ہماری خاطر بہا، اور وہ حقیقی برہ ہے جو کلیسیا کی خاطر، جو ایمانداروں کی خاطر، جو چرچ کی خاطر جو ہے وہ قربان ہوا۔ اور آج اس برے کا خون جو ہے وہ جس چوکٹ پر، جس زندگی پر جو ہے وہ لگا ہوگا، وہاں وبا جو ہے وہ پھٹکنے کی نہیں، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس خمیر کو، پرانے خمیر کو جو ہماری زندگیوں میں موجود ہو، اسے نکالنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، اسی لیے خداوند کا بندہ کہتا ہے کہ ہر قسم کا خمیر نکال دیں۔ بنی اسرائیل جو ہے، اگر آپ باب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ آپ نے ہر سال اسی مہینے میں یہ کام کرنا ہے، اور یہ تمہارے لیے جو ہے دائمی عہد ہے، اور اس وقت جو ہے تم کوئی خمیری چیز نہ کھانا، بلکہ اپنے سب بستیوں میں سے بے خمیری روٹی کھانا۔ اور میرے عزیزو، جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں تو بنی اسرائیل ہر سال اسی دن جو ہے وہ اپنے گھر میں اس بات کو یاد کر کے، جو گھر کا سربراہ ہے وہ پورے گھر کی انسپیکشن کرتا ہے اور سرچ آپریشن کرتا ہے، وہ ہر کونے خدرے میں جو ہے وہ جاتا ہے کہ کہیں پر کوئی خمیر جو ہے وہ موجود تو نہیں، اور وہ اسے نکالتا ہے، اور وہ برتن جس میں آٹا گوندا جاتا اور اسے خمیر لگایا جاتا تھا، اسے پورے طور پر پھرچ کر جو ہے وہ دھوتے تھے، تاکہ کسی
किस्म का खमीर, उसकी स्मेल, उसका दाग जो है वो मौजूद ना हो। जब वो ये सारा कुछ कर लेता था तो उसके बाद जो है वो बावजू होकर खुदावंद के हुजूर जो है वो खड़ा होता और कहता था, ऐ यहोवा पाक खुदा, मैंने अपने इल्म के मुताबिक, अपनी उस अकल के मुताबिक जो तूने मुझे अता की है, अपने पूरे घर से खमीर जो है वो निकाल दिया है। अगर मेरी कम इल्मी के बायस या कहीं मुझे नहीं मिला और मौजूद है तो मैं उसके लिए अपने दिल को तेरे हुजूर उंडेलता हूँ और अपने दिल से उस खमीर को निकालता हूँ। मेरे अजीजों, आज जब हमारा फसा कुर्बान हुआ है और हम उसके खून में शामिल होते हैं तो आज हमें भी इस बात की अशद ज़रूरत है कि हम उसकी पाक हज़ूरी में आए। अगर किसी किस्म का खमीर जो है हमारी जिंदगी में मौजूद है, ऐसी सरिश्त, ऐसी तबीयत या ऐसी कोई बात जो हमें उस खमीर की तरफ उलझाती है, हमें अपनी जिंदगियों से निकालना है। दिखाए पूरे तौर पर जो है उसे निकाल दें, अपनी जिंदगियों का जो है सर्च ऑपरेशन करें ताकि हम पाक होकर उसके बदन और खून में शरीक हो सके। खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। तेरे हथियार होवणगे खुदावंद दी वफादारी, तेरे हथियार होवणगे खुदावंद दी वफादारी, डरावेगा ना दिन दातीर, डरावेगा ना दिन दातीर, ना तैनू रात अंधियारी, डरावेगा ना दिन दातीर, ना तैनू रात अंधियारी। खुदा दे पर्दे हेठा जो कोई इंसान रहिंदा